अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। औज़ु बिल्लाहि समील अलीम मिनश शैतानिर रजीम मिन हमज़िही व नफ़्ख़िही व नफ़्ख़िही। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सुब्हानका ला इल्म लना इल्ला मा अल्लमतना इन्नका अंतल अलीमुल हकीम। रब्बि ज़िदनी इल्मा। इंशाअल्लाह नन बद सूरह तौबे आयत नंबर योसल द्विशतम 122 यानी 122 बवायु इंशाअल्लाह। अल्लाह ताला दे वैना अल्लाह दे औरेदो अल्लाह ताला दे पोहा और अल्लाह ताला दे मुंग तासु टोलो ता अमल कौलो तौफीक राकी। आमीन सुमा आमीन। दिन रुस्तुनी दो आयतुनु की अल्लाह ताला दा खबरा कड़ी वा चे मदीने वाला था और नजदे कलो वाला था दा जायज़ न दी चे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नवरुस्तो पाती शी या द रसूलुल्लाह सल्लम मुकाबले के खपल जान था तरगीब वर्की द रसूलुल्लाह सल्लम पर मुकाबले के जान और खुशी खो लगी। और बिया अल्लाह ताला द जिहाद फजीलत बयान को कि कम सड़े जिहाद तउजी नुकागबान तंदा लोगा और स्तड़मंतिया या हर यो तकलीफ राशि हत्ता कि चियो कदम पदे के अगस्ते वी और या कम गनीमत योनी वो पके दा टोल द पारा अजर लिकल की दा अमल सालेह दा टोल द पारा और अल्लाह ताला अजर न ज़ाया कई और का खर्चे कड़ी वी वड़ावी और का गटवी और या मज़ले कड़े वी दा टोल बद द पारा बेहतरीन बदल उली कलेशी प जिहाद के चिदबानी दा हर कैफियत रागलेवी। ओस अल्लाह ताला पदी आयत नंबर योसल द्विशतम के जिहाद सरासरा द इलम या द इलम सरासरा द जिहाद फजीलत और ज़रूरत बयानई अल्लाह ताला दे द पारा चे कला जिहाद कई बंदा नो बिया अगना अमूमन द इलम हासिल अवल पाती भी बिया और बिया कला कला दा से अलकान वी नौजवानान वी चागा जिहाद पेजनी बिया पर हर चीता गलत वाई कबल का सेलम हासिल आई मुर्ता गलत वाई और का आलिमी हम मुर्ता गलत वाई मुंग खुदे हा दा पूरी उली दल चहर चाहता बिया काफिर वही सिवा द खपल जान ना दा टोल और गलत कारी नो दी आयत के अल्लाह ताला दा उसूल बयानई च पकार न दा च टोल खलक द जिहाद तउजी च कसान द इल्म हासिल अवलो द पार उजी दगा चे मुजाहिद च कला बे इल्म शी दा डर खतरनाक शी दा द जिहाद द पार हम द बदनामी बाइस वी और मुजाहिद खो यरीगी ना न ची यरीगी ना न बिया बस हर सो को द हर चा वजल या हर चा मड़कोल दा और तदा सिखारी लका मुलई गजर कटकई नो इल्म ढेर ज़रूरी खबर है। बल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वक्त के अवल चिकला जिहाद वो लकसंगा ची ग़ज़वा तबूक हुआ न बाग वक्त के मुसलमानों तादाद कम हो गया और उस मुसलमानों तादाद ज़्यादा शो न देव जना अटोलो कसानों वतल बद इस्लाम द जिहाद द पारा नहीं बल्कि इल्म ब हासिलई न अल्लाह फरमाई वमा कान अल मुमिनूना नदी मुनासिब मोमिनानो द पारा लियनफिरू चगई उजी जिहाद ता काफतन अटोल बाज़ु माना दाम कड़ी दा च टोल उजी इल्म हासिल अवल द पारा दा मुनासिब न दी च आर सड़े दी बस इल्म हासिल ना जिहादम ज़रूरी दे खुदा खबर जहन की न वही कि दा द्वाड़ा शई न ज़रूरी दी पखपल ज़िकी यो इस्लामी मुआशरे क़याम द पारा इल्म हासिल अवल और जिहाद कवल दा द्वारा द यो बल न ज़रूरी दी और द्वाड़ो कायम अवल दा ज़रूरी दी हम द इल्म हासिल अवलो ज़रिया जोड़वी च इल्म दे हासिली की कुरान हदीस और गसरा मुतालिक उलूम और दाम जैन की कहना वही च बुनियादी उलूम च कम दी कम च पमुंग बांधी द अल्लाह ताला तरफ न फ़राइज़ दी या द रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आगा तरीके च मुंग बांधी फ़र्ज़ दी द दे बांधी जान खबरवल दा पर हर मुसलमान बांधी फ़र्ज़ दी दुमरा बखा मखा जान खबरई पादिश द नूर उलूम च कम दी मुतालिका नो दा फ़र्ज़ किफ़ाई दी किफ़ाई मतलब दा दे च पकली कौम के कस दुआ इल्म हासिल न बस टोलो द पारा दा काफ़ी दा बिया नो फलौला नफरा बिया वली व नवतल मिन कुल्ली फ़िरक़तिन द हरी वी डलिना मिनहुम द दुइना ताइफ़तुन या वडला लियतफ़क़हू दे द पारा च अगई पोया हासिल की फ़िक़्ह हासिल की पोहा तवैल की च पोहा हासिल की फ़िद्दीन प दीन के यानी च कसान दीन द पारा वली व नवतल च अगई पोया हासिल की फ़िद्दीन प दीन की वलीयुनज़िरू और दे पारा ची ओ यरई कौम हम अखपल कौम इज़ा रजाऊ कल ची वापस शी अगा कौम द जिहाद ना
یعنی دوی به رسول الله صلی الله علیه وسلم نه څه زده کړي نو چې کله کم جهاد ته تللي دي چې راشي نو دوی به هغو ته وښایي. یو معنا یا یو مطلب دا دی. دویم دا دی چې کله دی علم پسې ووتل نو څه علم زده کو نو چې کله دی را واپس شي خپل قوم ته نو قوم ته به وښایي چې مونږ دا خبره نو دینه دا معلومه شوله چې کومه خبره چې چا څومره زده کړي وي د خپل قوم ته بیانول دا ضروری دي، دا به خامخا کوي. دا ځکه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي بلغوا عني ولو کان آیه، تاسو زما طرف نه ورسوئ که یو آیت مو ولې زده کړي نه وي. انګریز به مونږ کې کار وکړو او مونږ ته دا علم دومره ګران کو قرآن بیا زمونږ مشرانو الله تعالی دې بس هغوی ته مغفرت نصیب کړي، دا کاروباري ملایانو هغوی هم د هغې انګریز په لارې باندې روان شو او ویل چې قرآن دپاره خودنو دپاره بل چاته ویلو دپاره 14 علومه 15 علومه ضروري دي، کنې نه به کوي. نه، رسول الله صلی الله علیه وسلم ویلي دي چې یو آیت زده کړی هم دا به بل ته ښایي، ځکه دا دین بیا خورېږي نه، د خورېدو دپاره دا ضروري ده چې ته څه زده کوې دا بل چاته وښایه. لکه مونږ تاسو دا اوس درس کوو یا بیا ګروپونه جوړو یا بل چاته استو بل، دا په ټول د دین یو شعبه ده. الله تعالی د خپل دربار کې قبول کړي، الله تعالی دا مونږ نه دا کار په اخلاص باندې او د خپل رضا دپاره واخلي، امین. نو کله چې هغوی واپس شي الیهم دوی طرف ته لعلهم دې دپاره چې دوی یحذرون ویریږي، یعنی دا چاته چې به دې دین وښایي چې هغوی کې هم یره پیدا وشي، تقوا پکې راشي، الله نه یره پکې پیدا وشي او د قیامت نه او د قبر نه ویریږي او د الله دپاره بیا خپل زندگی برابره کی. الله تعالی دې موږ تاسو ته هم دغه توفیق راکړي د جهاد سره د علم دین حاصلول. وما كان المؤمنون او ندی مناسب مؤمنانو دپاره لینفرو چې اوزی کافه اټول فلولا نفر بسولنا نفر اوتلا من کل فرقتین د هری وی ډلینا هری وی فرقینا یا هری وی علاقینا هر یو ګرونا منهم د دوینا طائفه یو ډله لیتفقهوا د دپاره چې دوی پوهه حاصله کی فی الدین په دین کې ولینذروا او د دپاره چې دوی ویری قومهم خپل قوم اذا رجعوا کله چې دوی واپس شي الیهم دوی طرف ته لعلهم د دپاره چې دوی یحذرون ویریږي.